बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज हम दूसरे अहम इस्लामी रुकन के ऊपर बात करेंगे और वो है नमाज। नमाज को अरबी में सलात कहते हैं, जिसका मतलब है तस्बीह करना, दुआ करना या रहमत के हैं। और इस्तिलाही मफहूम में पूरी यकसुई के साथ अल्लाह ताला को याद करना जो है वो सलात कहलाता है। प्रेयर के लिटरल मीनिंग होते हैं टू प्रे, दुआ करना। ये इस्लाम का दूसरा बुनियादी रुकन है। नमाज जो है वो 10 नबवी में फ़र्ज़ की गई। 10 नबवी में जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाक़या मेराज, शब मेराज के मौका पर अल्लाह ताला के पास मेराज के मौका पर गए तो वहाँ नमाज का तोहफ़ा दिया गया। और रवायात में आता है कि पहले 50 बुनियादी तौर पर 50 नमाज़ों का तोहफ़ा दिया गया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए सातवें आसमान पर, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से आप हम कलाम हुए तो उन्होंने बताया कि ये उम्मत के लिए बहुत ज़्यादा हैं। उनके इस्तार पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा वापस गए और इस तरह करते करते 50 की बजाय 5 फ़र्ज़ नमाजें रह गईं। कुरान मजीद में नमाज के ऊपर बहुत ज़्यादा एम्फेसाइज़ किया गया है और इसका ज़िक्र जो है वो 700 मरतबा आया है। और ज़कात और नमाज का ज़िक्र मिला के जो है वो 32 मरतबा आया है। वाक़ीमुस्सलाह वातु ज़का, वो इबादत जिसके बारे में मुसलमान से रोज़ आखिरत सबसे पहले पूछा जाएगा वो नमाज है। और ये वो पिलर है जो मोमिन को अरूज यानी महराज तक ले जाती है। हदीस नबवी है, नमाज मोमिन की महराज है। और ये नमाज ही है जो कि दीन का स्तून भी है। ये भी एक हदीस है, नमाज दीन का स्तून है। सबसे पहली अजान जो है वो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने प्रपोज़ की और हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पहली अजान दी जो कि ज़ोहर की अजान थी। अगर हम नमाज के तरीके में देखें तो नमाज में सीधा खड़ा होना, जिसमें इमाम क़िरात कर रहा होता है या आप जो है वो सूरत पढ़ते हैं, सूरत फातिहा पढ़ते हैं, उस हालत को, हाथ बांध के खड़े होने को क़याम कहते हैं। और नमाज में रकू से सीधे खड़े होने के जो वक्फा है, जिसमें सामी अल्लाहु लिमन हामिदा के बाद खड़े होते हैं, उसे कौमा कहते हैं। और 2 सजदों के दरमियान थोड़ी देर के लिए बैठना जो है वो जलसा कहलाता है। और 2 सजदों के बाद अत्तहियात की हालत में बैठना कादा कहलाता है। जमात नमाज के लिए 2 मुसलमानों का होना ज़रूरी है। उनमें से एक वो होगा जो इमामत कराएगा और इमाम कहलाएगा, और दूसरा वो होगा जो उसकी इक्तदा करेगा, उसको फॉलो करेगा, उसके पीछे खड़ा होगा, वो मुक्तदी कहलाता है। सन 2 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में थे तो अल्लाह ताला का हुक्म हुआ और आपने मस्जिद किबलातैन में नमाज पढ़ते हुए अपना रुख जो है वो खाना काबा की तरफ मोड़ लिया और किबला जो है वो उस दिन से चेंज हो गया। ये 2 हिजरी का वाक़या है मस्जिद किबलातैन का। मुसलमानों का किबला अव्वल जो है वो बैतुल मुक़द्दस जामिया मस्जिद अक्सा था, और दूसरा किबला जो कि मौजूदा है वो मक्का मदीना है, मक्का है, खाना काबा है। और जो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तदा में उस टाइम मौजूद थे उन्हें अशरा मुबशरा कहा जाता है। टोटल फ़र्ज़ रकातों नमाज़ों की रकातें देखें तो वो 48 होती हैं, यानी फ़जर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, इन सब की रकातें मिला ली जाएँ तो 48 हैं। अगर हम टाइप्स ऑफ नमाज की बात करें तो नमाज़ें फ़र्ज़ होती हैं, वाजिब होती हैं, सुन्ना होती हैं, नफ़ल होती हैं। इनकी फर्दर आगे टाइप्स हैं। फ़र्ज़ कफ़ाया हो सकता है, इसी तरह सुन्ना जो है वो मुअक्कदा और गैर मुअक्कदा हो सकती हैं। अब हम इनकी तफ़सील से इनके ऊपर बात करते हैं। नमाज जुमा जो है वो फ़र्ज़ है। नमाज जुमा के 2 फ़र्ज़ होते हैं, 2 रकातें होती हैं। होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम ऑफर्ड फर्स्ट जुमा इन फर्स्ट हिजरी, जब आप वसल्लम ने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत की तो रास्ते में जुमा की नमाज अदा की गई। ईद नमाज इज़ कंसीडर्ड एज वाजिब। ईद नमाज जो है वो वाजिब होती है। ईद नमाज
has 6 additional takbeers. عید نماز میں 6 اضافی تکبیریں ہوتی ہیں. اسی طرح اگر دیکھیں فرض میں تو 5 نمازیں فرض ہیں. دوسری ٹائپ فرض کفایہ ہم نے کہا تھا، تو نماز جنازہ یعنی فیونرل پریئر جو ہے وہ فرض کفایہ ہے. اگر کوئی ایک شخص بھی اس کو ادا کر لے تو وہ سب کی طرف سے ادا ہو گئی، اور اگر کسی نے اس کو ادا نہ کیا نماز جنازہ کو، تو وہاں جتنے لوگوں کو علم تھا وہ سب اس فرض سے محروم رہے اور ان کو اس کا جواب دینا ہوگا. وہ کون سی نماز ہے جس میں سجدہ نہیں کیا جاتا؟ تو وہ نماز جنازہ ہے، اور اس کی 4 زائد تکبیریں ہوتی ہیں. اس طرح اگر ہم واجب کی بات کریں تو عشاء کی نماز میں وتر جو ہیں وہ واجب ہے، اور ان میں دعائے قنوت پڑھی جاتی ہے. اس طرح اگر ہم بات کریں تو سری یعنی خفی نمازوں کی، تو وہ 2 ہیں، ظہر اور عصر. اور اس کے علاوہ جتنی بھی ہیں وہ فرض نمازیں جہری ہیں، یعنی ان میں قرات اونچی آواز میں کی جاتی ہے. وہ ہیں فجر، مغرب اور عشاء. اسی طرح اگر کوئی شخص سفر پہ جائے اور اس کا سفر تقریباً 48 مائلز یا 72.25 کلومیٹر سے زیادہ ہو، اور اس کا ارادہ 15 دن سے زیادہ قیام کا وہاں نہ ہو، تو وہ قصر ادا کرے گا، یعنی نماز کو کم تعداد میں پڑھے گا. جتنے بھی فرض ہیں ان فرض کے جو جفت ہیں، جیسے 4 ہیں ان کو 2 پڑھے گا. یہ ظہر، عصر اور عشاء کے لیے لاگو ہے. فجر اور مغرب میں قصر کی شرط لاگو نہیں آتی. اگر ہم سنت کی بات کریں تو اس کی 2 ٹائپس ہوتی ہیں، ایک سنت موقدہ اور دوسری سنت غیر موقدہ. نماز تراویح جو ہے وہ سنت ہے. اگر ہم صلاۃ نفل نمازوں کی بات کریں تو صلاۃ تہجد ایک نفل نماز ہے جو کہ رات کے آخری پہر میں پڑھی جاتی ہے. صلاۃ اشراق کی بات کریں تو یہ بھی ایک نفل عبادت ہے جو کہ سورج جب 2 نیزے کی بلندی تک نکل چکا ہو اس وقت پڑھی جاتی ہے. نماز چاشت بھی ایک نفل ہے، نفل پریئر ہے جو کہ زوال سے پہلے اور اشراق کے ٹائم کے بعد پڑھی جا سکتی ہے. اور نماز اوابین جو ہے وہ بھی ایک نفل پریئر ہے جو کہ آفٹر مغرب ادا کی جاتی ہے. اسی طرح صلاۃ خسوف جو ہے یہ چاند گرہن کے وقت پڑھی جاتی ہے، اور صلاۃ کسوف جو ہے یہ سورج گرہن کے ٹائم پڑھی جاتی ہے. صلاۃ خوف یا صلاۃ حرب جو ہے یہ خوف کی صورت میں، جنگ و جدل کی صورت میں پڑھی جاتی ہے، وار لائک سچویشن میں پڑھی جاتی ہے، یعنی جنگ کے لیے، جنگ سے اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنے کے لیے. صلاۃ استسقاء جب بارش کی کمی ہو تو اس ٹائم پڑھی جاتی ہے. اب اگر ہم بات کریں تو نماز کے انسانی زندگی پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں، تو نماز کے انسان کی زندگی میں اجتماعی اور انفرادی طور پر بہت سارے اہم اثرات مرتب ہوتے ہیں. اگر ہم انڈیویجول لائف کے اوپر اس کے امپیکٹ دیکھیں تو یہ انسان کو اس کے مقصد حیات کی یاد دہانی کراتی ہے. یہ اس کے لیے ایک ورزش ہے، صحت اور تندرستی لاتی ہے، اس کو فرض شناسی دیتی ہے، طہارت و پاکیزگی نصیب ہوتی ہے، پابندی وقت جو ہے وہ انسان سیکھ جاتا ہے، ضبط نفس پیدا ہوتا ہے، خود اعتمادی اور بے باکی پیدا ہوتی ہے، ایک امیر کی اطاعت نصیب ہوتی ہے، اور حالات سے آگاہی ممکن ہوتی ہے. اس طرح اگر ہم سوشل امپیکٹس دیکھیں اس کے، تو اس سے ایک ساتھ رہنے والے لوگوں میں الفت اور محبت پیدا ہوتی ہے. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، تو اس میں مساوات کا درس ملتا ہے. اس میں ایک جماعت کی صورت میں سب لوگ اکٹھے کھڑے ہوتے ہیں تو تربیت جہاد بھی ہو جاتی ہے. ہر روز ایک محفل لگتی ہے تو وہ آداب مجلس بھی سیکھ جاتا ہے. اور اگر ہم دیکھیں تو معاشرتی ہم آہنگی بھی پیدا ہوتی ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا. کائنڈلی آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. اللہ حافظ.